व्यूवर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूवर्स, आज हम बात करेंगे नवाज शरीफ साहब की टीम के बारे में, इमरान खान साहब के तौहीन अदालत में जमा करवाए गए जवाब के बारे में, नजम सेठी साहब के आज के बयान के बारे में। बात स्टार्ट करते हैं नवाज शरीफ साहब की टीम पर। नवाज शरीफ साहब की टीम मुकम्मल तौर पर इस वक्त तैयार है कि इमरान खान साहब को किसी भी जगह पर कोई भी रिलीफ अगर दिया गया तो दोबारा से अदारों को और अदालतों को तनकीद का निशाना बनाया जाएगा। एक मुकम्मल किस्म का प्रोपोगंडा तैयार कर लिया गया है कि कौन से बयानात कौन से वजीर देंगे और किस लेवल तक जाके बयानात देंगे। पहले आपकी बात अभी तक चल रही है। कुछ मामलात ऐसे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट को कहा जा रहा है कि आप जवाब दें और इस्टेब्लिशमेंट गवर्नमेंट को कह रही है कि आप जवाब दें। इसके बाद बात करते हैं इमरान खान साहब ने तौहीन अदालत में केस में जज ज़ेबा चौधरी के मतलब अपने अल्फाज पर अफसोस का इजहार किया और नया जवाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवा दिया है। इमरान खान साहब ने अपने अदा किए गए अल्फाज के मतलब अफसोस का इजहार किया और इमरान खान साहब ने कहा है कि तौहीन अदालत के बारे में सोच भी नहीं सकता। लफ्ज शर्मनाक तौहीन के लिए इस्तेमाल नहीं किया। जवाब में यह भी कहा गया कि अगर जज ज़ेबा चौधरी के जज्बात मजरूह करना मेरा मकसद नहीं था। इस पर गहरा अफसोस है। इमरान खान साहब ने कहा कि गैर इरादी तौर पर मुंह से निकले अल्फाज पर गहरा अफसोस है। अदालत को यकीन दहानी करवाता हूँ आइंदा ऐसे मामलात में इंतहाई एहतियात से काम लूंगा। और जवाब में ये भी कहा गया कि ना कभी ऐसा बयान दिया और ना कभी मुस्तकबिल में ऐसा बयान दूंगा जो किसी अदालती फैसले पर असर अंदाज हो। मैं अदलिया मुखालफ बदनीति पर मबनी मुहिम चलाने और अदालती कार्रवाई या अदालती इंसाफ में रुकावट डालने का सोच भी नहीं सकता। और इसमें इमरान खान साहब ने कहा कि तल्लाल चौधरी केस अलग नोयत का था। तल्लाल चौधरी के बयान पर कभी कोई अफसोस अजहार नहीं किया था। अदालत ने मुझे ज़िमनी जवाब की मोहलत दी। इस पर तनकीद हुई। सियासी पॉइंट स्कोरिंग की ताक में रहने वालों में शदीद तनकीद की। उसके बाद अदालत ने 2 हफ्तों का इमरान खान साहब को मजीद टाइम दे दिया। इसके बाद आपको बताते हैं कि फॉरेन फंडिंग केस में भी खान साहब को मजीद 2 हफ्तों का टाइम दे दिया गया है। नजम सेठी साहब ने कहा है कि इमरान खान साहब इस वक्त आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कौन से बंदे इमरान खान साहब के साथ हैं और कौन से बंदे इमरान खान साहब के मुखालिफ हैं, ताकि आने वाले दिनों में अगर कोई बयान दिया जाए बाय नेम तो किस किस का नाम लेना है और किस किस का नाम नहीं लेना। अब आपको यहाँ पे ये बताते हैं कि अदालतों में उन्होंने साथ ये भी कहा कि अदालतों के अंदर इमरान खान साहब को डिसक्वालिफिकेशन का कोई किसी किस्म की कोई मसला नहीं है। उनको अदालतों से डिसक्वालीफाई नहीं किया जाएगा। और वो उनको ये बात पता है कि गवर्नमेंट भी ये बात जानती है और इस्टेब्लिशमेंट भी ये बात जानती है। साथ साथ नजम सेठी साहब ने ये कहा कि अगर इमरान खान साहब को डिसक्वालीफाई करना है तो फॉरेन फंडिंग केस के ऊपर किया जाएगा या किया जा सकता है, या उस पर उन्होंने उनकी नज़र डलवाने की कोशिश की। इसीलिए अदालतों ने इमरान खान साहब को रिलीफ दे दिया है और उन्होंने कहा कि इसीलिए इमरान खान साहब का ज़्यादा फोकस यही है कि किसी तरीके से फॉरेन फंडिंग केस को रोका जाए। अदालत ने आज भी खान साहब को 2 हफ्ते की मोहलत दे दी। अब आपको बताते हैं कि नजम सेठी साहब ने कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने सारे पत्ते अपने पास रखे हुए हैं। किसी को नहीं पता चल रहा कि इस्टेब्लिशमेंट के जो लीडर्स हैं वो क्या करने जा रहे हैं, वो क्या सोच रहे हैं कि वो कैसे आगे बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे। इसीलिए इस गवर्नमेंट को भी नहीं पता चल रहा कि वो किस पर केस करे और किस पर केस ना करे। इस्टेब्लिशमेंट गवर्नमेंट को कह रही है कि आप कार्रवाई करें, तो गवर्नमेंट ने कहा कि कार्रवाई तो आखिर गवर्नमेंट ने ही करनी है, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट तो नहीं कर सकती। गवर्नमेंट अभी मुख्तलिफ किस्म के कामों में फंसी हुई है। तो वो कहते हैं कि वो ये समझ रहे हैं नजम सेठी साहब के इमरान साहब के मामला को उन्होंने सेकेंडरी कर दिया है, हालांकि ऐसा नहीं है। नजम सेठी साहब ने यह भी कहा कि खान साहब रेड लाइंस को पीछे धकेल रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि क्या कर लेंगे ये मेरा, यानी कि अब भी एक नजम सेठी साहब का पत्ता ये खेला गया है उनके प्रोग्राम के थ्रू
اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے موجودہ گورنمنٹ کی طرف سے، کیونکہ نجم سیٹھی جو نواز شریف کے رائٹ ہینڈ مانے جاتے ہیں، اور اس میں نو ڈاؤٹ کہ وہ نواز شریف کے ایک غیر علائنی ترجمان کے طور پر اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں، اور نواز شریف صاحب کا پیغام جو ہے وہ مقتدر حلقوں تک پہنچاتے ہیں کہ نواز صاحب کیا سوچ رہے ہیں اور کیا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں یا کیا کر سکتے ہیں۔ انہوں نے عمران خان صاحب کے اوپر تنقید کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ میرے جو ویڈیو کلپس ہیں وہ خان صاحب چلا رہے ہیں، اس لیے اس کی وجہ سے میں زیادہ فیمس ہو رہا ہوں۔ آپ کو یہاں پہ بتائیں کہ یہ سارے کا سارا پروگرام جو ہے وہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کی ذات پہ کیا گیا، تاکہ عمران صاحب کو ایک نشانہ بنا کر آگے پیش کیا جا سکے، تاکہ عدالتوں کو بھی دباؤ کا نشانہ بنایا جائے اور عدالتوں سے بھی عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ لینے کی کوشش کی جائے، اور دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ پیغام دیا گیا۔ اگر اتنی بڑی باتیں کسی بھی چینل پہ، کسی بھی یوٹیوب چینل پہ یا کسی بھی جگہ پہ کوئی اور بندہ ڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں یہ ایسی باتیں کرے یا کرتا، تو اب تک وہ چینل بھی بند ہو چکا ہوتا، میں بھی اس بندے کے اوپر ایف آئی آر ہونے کے بعد وہ بندہ بھی گرفتار کیا جا سکتا تھا یا اس کو ریلیف دیا جا سکتا تھا۔ ریلیف دینا تو خیر ممکن نہیں ہے، ریلیف صرف نجم سیٹھی جیسے بندوں کے لیے ہے اور ان چینلز کے لیے ہے جس پر نجم سیٹھی جیسے لوگ اور ان کے متعلقہ صحافی جو ہیں، جو نون لیگ کے متعلقہ صحافی ہیں، وہ ان کے بارے میں بات کرتے ہیں اور ان کو ریلیف دیتے ہیں۔ اس وجہ سے ایسے چینلز کو نہ بند کیا جاتا ہے اور نہ ہی ایسے جو جرنلسٹ ہیں ان کو گرفتار کیا جاتا ہے، ان کے اوپر نہ ہی کوئی ایف آئی آرز کی جاتی ہے۔ جو معیشت ہے وہ دن بہ دن اتنی گر رہی ہے کہ خان صاحب کے دور میں اگر معیشت گرتی تھی تو پروپیگنڈا اس سے 100 گنا زیادہ کیا جاتا تھا۔ اب کہ ریئل میں معیشت جو ہے وہ زمین بوس ہو چکی ہے، لیکن پروپیگنڈا بھی زمین بوس ہو چکا ہے۔ اگر آپ کو بتائیں کہ معیشت جو ہے وہ بالکل اتنی زیادہ گر چکی ہے کہ عام آدمی خودکشی کرنے پر مجبور ہے۔ کسی کا 40,000 بل آ رہا ہے، کسی کا 20,000 آ رہا ہے، کسی کا 1 یونٹ چلا ہے تو 7,000 بل ہے، کسی کے 40 یونٹ چلے ہیں تو 8,000 بل ہے۔ ہر چیز سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ گورنمنٹ کرنے کیا جا رہی ہے۔ اوپر سے اس کے بعد یہ 300 جو یونٹس کے اوپر ریلیف دینے کی کوشش کر رہی ہے اور عوام کو خوش کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ دراصل قصور گورنمنٹس کا نہیں ہوتا، قصور جو ہے وہ عوام کا ہوتا ہے۔ جیسے ہی ریٹس اوپر کیے جاتے ہیں، یورپ میں بھی ریٹس اوپر ہوتے ہیں تو عوام سڑکوں پر آ جاتی ہے۔ ہر جگہ ریٹس اوپر ہوتے ہیں تو عوام سڑکوں پر آ جاتی ہے۔ یہ صرف پاکستان ہی ہے، ایسا ملک ہے کہ ہم لوگوں کی یہ ایک گھٹیا سی سوچ ہوتی ہے کہ جب پیٹرول ایک دن میں 10 روپے مہنگا کیا جاتا ہے تو اس رات ہم تمام لوگ گاڑیاں لے کر پیٹرول پمپس کے اوپر کھڑے ہو جاتے ہیں، دور دور تک لائنیں بنا کے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ پتہ نہیں اب آئندہ 4 دن کے بعد میری ٹینکی جو ہے وہ ختم ہی نہیں ہونی پیٹرول کی، میں نے جو ہے یہ اب ساری عمر چلانی ہے۔ حالانکہ یہی سوچنے کے لیے اگر ہم تمام پاکستان کے پیٹرول پمپس کے اوپر گاڑیاں جو ہیں وہ لائن میں لگا کر، قطار میں لگا کر کھڑی کر سکتے ہیں کہ پیٹرول ڈلوا لیں، وہی جو 5 گھنٹے ہم ضائع کرتے ہیں وہی 5 گھنٹے اگر پورے پاکستان کے روڈز کے اوپر گاڑیاں بلاک کر دی جائے، روڈ کو بلاک کر دیا جائے، گاڑیاں سوئچ آف کر کے لاک کر دی جائے، پورے کا پورا پاکستان ہولڈ کر دیا جائے، تو میرا نہیں خیال کہ آئندہ آنے والی کوئی گورنمنٹ یا موجودہ گورنمنٹ اس طرح کا کوئی کام کرے گی۔ ایک دفعہ صرف عوام کو یہ بات سوچنی ہے کہ ہم نے اپنی خاطر نکلنا ہے، نہ کہ گاڑی کی ٹینکی فل کروانے کی خاطر رات کو نکلنا ہے کہ 4 سے 5 گھنٹے ہم لائن میں لگے ہو کر ٹینکی فل کروا لیں۔ کیوں نہ ہم وہ 4 سے 5 گھنٹے پورے پاکستان کو ہولڈ کر دیں تاکہ پاکستان کی غریب عوام کو کوئی ریلیف مل سکے۔ ہم غریب عوام کے ریلیف کی طرف نہیں دیکھتے، ہم صرف دیکھتے ہیں کہ 4 دن کے ایک ٹینکی میں سے پیسے بچ جائیں، 500 روپے بچ جائے، اس میں میں نے بڑے کوئی تیر مار لینے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کے اوپر کوئی ایسا حکمران مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے۔ میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور ہمارے ملک کو منافقین سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا، جہاں بھی رہے خوش رہیں۔ پاکستان زندہ باد۔